बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। 20 ऐसे ममालिक जिन्होंने अब अफ़गान बाशिंदों को निकालने का फ़ैसला किया है, ये ममालिक कौन से हैं? और वो ममालिक तमाम जो पहले पाकिस्तान के इस इन्ख़िला के ऊपर तनक़ीद कर रहे थे, इंसानी हुकूक़ के अलमबरदार बन रहे थे, अब आखिरकार ये क्या वजूहात बनी कि अब इन्होंने भी बैक वक़्त में अफ़गान मुहाजिरीन को निकालने का फ़ैसला किया है? इसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। आप सबको याद होगा जब पाकिस्तान ने इनिशियली इस सेकेंड फेज का आगाज किया, तो उसके बाद से ये तमाम ममालिक जो यूरोपियन कंट्रीज है, इनकी जानिब से एक जो इस चीज़ की मुखालिफत थी कि अफ़गान मुहाजिरीन की इनखिला जो पाकिस्तान कर रहा है वो नहीं करनी चाहिए। और उसके साथ साथ बहुत सारे जो इंसानी हुकूक के अलमबरदार इदारे थे, ह्यूमन राइट्स के, और हर एक मुल्क का एक अलग जो इसके ऊपर व्यू था इस रिपेट्रिएशन के ऊपर, वो भी आया और सब ने पाकिस्तान की इस रिपेट्रिएशन को तनकीद का एक निशाना भी बनाया कि पाकिस्तान इस वक्त अफगान मुहाजिरीन के साथ जुल्म भी कर रहा है। और इसके अलावा ना सिर्फ इनके साथ जुल्म हो रहा है, बल्कि अगर ये लोग वापस अफगानिस्तान जाते हैं तो वहां पे इनको जानी खतरा भी होगा। और जो खवातीन जाती हैं या बच्चियां जाती हैं तो वो वहां पर जाके ना जॉब कर सकती हैं, ना वो वहां पे अपनी पढ़ाई जो है वो कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये पाकिस्तान का रिपेट्रिएशन इंसानी हुकूक के मुनाफी है, इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जी है। बात यहाँ तक हम सबको समझ आ गई कि जी ठीक है, उन्होंने अफगान मुहाजिरीन की हिमायत में और इंसानी हुकूक को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान की इस रिपेट्रिएशन के ऊपर तनकीद पे तनकीद जो है वो उन्होंने की। और आपको याद होगा कि गुज़िश्ता महीने जब पाकिस्तान ने उन अफगान बाशिंदों को जिनकी तादाद तकरीबन 210 थी को मुल्क बदर किया था, डिपोर्ट किया था, जो कि इस्लामाबाद से गिरफ्तार हुए थे। और वो अफगान बाशिंदे थे जो जर्मनी जा रहे थे। जर्मनी के लिए उनका यहाँ पर वो इंतजार में थे, ना उनका वीजा लगा था, कुछ भी नहीं हुआ था। तो जर्मनी की जानिब से एक प्रॉपर प्रेशराइज जो है वो पाकिस्तान को किया गया कि आप उन अफगान बाशिंदों को अफगानिस्तान से वापस बुलाएं और यहाँ से फिर वो जर्मनी जाएंगे। और जब तक उनका वीजा प्रोसेस नहीं होता, जब तक उनकी तमाम तर चीजें मुकम्मल नहीं होती है, तो पाकिस्तान उनको यहाँ पर अपने पास रखेगा और उनको वापस बुलाने के लिए एक प्रेशर जो है वो दिया गया, जिसका उस टाइम पे तो एक जो दो टोक जवाब था वो दफ्तर खारजा की जानिब से भी उनको दिया गया और जो पाकिस्तान की जानिब से जो मौक़िफ़ था वो दिया गया कि पाकिस्तान जिसको चाहे रखेगा, जिसको चाहे निकालेगा और जिसको चाहे जिस तरीके से निकालना है, ये तमाम तर जो फैसले हैं ये पाकिस्तान के अपने पास हैं। अब जब आपने पाकिस्तान की एक तो रिपेट्रिएशन में मुखालफत की, उसके बाद जब पाकिस्तान ने डिपोर्ट किया तो आपने ये प्रेशराइज किया कि उनको वापस लेके आया जाए। फिर यहाँ पे एक जो ट्रेवल एडवाइजरी जो तमाम ममालिक की एक दफा एकदम से चेंज हो गई और बहुत सारे ऐसे अफगान बाशिंदे जो थर्ड कंट्रीज में जाने के लिए पाकिस्तान में मुकीम थे, उनके वीजे भी बंद हो गए, वो भी नहीं जा सके, रीसेटल नहीं हो सके, तो वो तमाम भी यहीं पे हैं। और 2021 के बाद से आने वाले बिलखुसूस जो अफगान बाशिंदे पाकिस्तान में भी हैं और जो इन ममालिक में भी गए थे, जिनमें से ये अब 20 ममालिक ने ये फैसला किया है, जिसमें जर्मनी को मैंने ऊपर सबसे पहले इस वजह से रखा है कि जर्मनी की जो एक पॉलिसी थी वो चेंज होने के बाद जब दोबारा से उसमें नजरसानी की गई और उसके बाद फिर उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर भी काफी जो प्रेशर है वो डालना शुरू कर दिया था कि अफगान बाशिंदे जिनको इन्होंने डिपोर्ट किया है उनको वापस लाया जाए। और गुज़िश्ता 2 से 3 माह के अंदर हमने ये भी देखा कि कई अफगान बाशिंदों को जो फैमिलीज थे, जिनमें सहाफ़ी थे, जिनमें वकला थे, जिनमें जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट थे, उन तमाम को उन्होंने, टीचर्स वगैरह जो थे या जो जर्मन एम्बेसीज में काम करते थे, उनको जो एक निजी प्रवास था उसके जरिए जर्मनी पहुंचाया भी गया। तो ये तमाम तर सूरत हाल होने के बाद अब इन यूरोपीय ममालिक को
یہ کیا آخر وجہ جو ہے وہ بنی کہ اب انہوں نے بھی فیصلہ کیا ہے اور افغان حکام سے باضابطہ رابطہ کیا گیا ہے کہ 2021 میں یا 2021 کے بعد سے آنے والے تمام جو افغان باشندے ہیں ان کو ملک بدر کیا جائے گا، اور ساتھ میں ان تمام یورپی ممالک نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مشترکہ طور پر یعنی مل کے تمام افغان باشندوں کو نکالا جائے گا۔ یہ نہیں کہ اگر ایک جرمنی نے اگر جو آسٹریا ہے وہ نکالے تو جرمنی جو ہے وہ بھی نکالے گا، یہ ایک مشترکہ طور پر انہوں نے اب یہ فیصلہ جو ہے وہ کیا ہے کہ اب افغان باشندوں کو نکالا جائے گا۔ پاکستان کو ایک ہی ایشو تھا جو بار بار ہم کہتے رہتے ہیں کہ پاکستان کو انٹرنل بھی سیکیورٹی صورتحال جو ہے وہ ان کی وجہ سے اس کا خطرہ بنا رہا، اور اس کے علاوہ جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے فائنلی پھر پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ اب افغان باشندے یہاں پر نہیں رہیں گے۔ اب یہی وجہ جو یہ 20 ممالک ہیں جس میں جرمنی ہے، فن لینڈ ہے، آسٹریا ہے، بلغیریا ہے، ہنگری ہے، اٹلی ہے، مالٹا ہے، نیدرلینڈ ہے، پولینڈ ہے، سوڈان ہے، ناروے ہے، اس کے علاوہ آئرلینڈ ہے، اور یہ باقی جتنے بھی ممالک ہیں، ان تمام نے بھی افغان باشندوں کو یہ کہہ کر نکالنا شروع کیا ہے، یہ ایک فیصلہ کیا ہے کہ وہ ان کی سیکیورٹی کے لیے ایک خطرہ، سیکیورٹی خدشات جو ہے وہ ان کی وجہ سے بڑھ رہے ہیں۔ تو اب مزید ان کو جو اپنے اپنے ممالک ہے وہاں پر نہیں رکھا جا سکتا ہے، اور وہ لوگ جو مکمل طور پر اللیگلی ہیں یا انڈاکیومنٹڈ ہے وہاں پر، یا وہ کسی بھی قسم کے کسی اللیگل ایکٹیویٹی میں ملوث ہے، تو ان کو تو فی الفور وہاں سے نکالنے کا جو فیصلہ ہے وہ کیا گیا ہے کہ وہ ان کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ جو ہے وہ بن سکتے ہیں۔ اب بات یہ آتی ہے کہ اب وہ جو انسانی حقوق کی بات کی جا رہی تھی وہ اب کہاں گئی ہے؟ اب وہ بات کہاں گئی ہے کہ یہ بات جو انہوں نے کی تھی کہ جی آپ نے ان کو بھجوا دیا ہے تو اب افغانستان میں ان کی جانوں کو خطرہ ہے، تو یہ بھی لوگ تمام وہی تھے جو 2021 کے بعد آئے تھے، ان کی جانوں کو کیا اب افغانستان پہنچ کے خطرہ نہیں ہوگا؟ اب کیا انسانی حقوق کی یہ ڈیپورٹیشن یا یہ ریپیٹریشن اب انسانی حقوق کے منافی نہیں ہے؟ صرف پاکستان کی ہی کیا ریپیٹریشن انسانی حقوق کی منافی تھی؟ مطلب کہ آپ نے اس وقت میں ایک ایک ادارے نے جو ہیومن رائٹس کا ہے، یونیسیف حالانکہ وہ بھی اس کے اوپر کر رہا ہے کہ جی ابھی بھی روکا جائے، ابھی بھی جو افغان مہاجرین کی ریپیٹریشن ہے اس میں تھوڑی سی نرمی دکھائی جائے، تمام چیزیں ہو گئی، لیکن کسی نے یہ نہیں سوچا کہ بھائی پاکستان کی بھی تو انٹرنل سیکیورٹی جو تھی اس کو خطرہ بن رہے تھے۔ ہر قسم کی اللیگل ایکٹیویٹیز، اور ایون اسلام آباد کیپٹل میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ بہت سارے ان دنوں میں جو اسٹریٹ کرائم ہے اس میں اضافہ ہوتا گیا، منشیات فروشی زیادہ ہوتی گئی، تمام تر چیزیں جو ہے اس میں اضافہ ہو رہا تھا، تو کیا پاکستان کا حق نہیں تھا کہ وہ اپنی سیکیورٹی اور اپنے لوگوں کی حفاظت کے لیے یہ اقدام اٹھاتا؟ اب ان 20 ممالک کی وہ جو ایک بات تھی کہ جی ہم نے پاکستان نے غلط کیا ہے، تو پھر اب یہ 20 ممالک جو ہے وہ صحیح کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی بات جو ہے وہ اب یہاں پہ ہی آ کے ختم ہوتی ہے کہ اب افغان باشندے دنیا کے کسی بھی کونے میں کسی بھی ملک میں قابل برداشت نہیں رہے ہیں، اور یہ تمام تر جو چیزیں ہوئی ہیں یہ صرف اور صرف اس وجہ سے کہ افغان جو طالبان حکومت ہے ان کی جو پالیسیاں ہیں یا ان کی جو تمام تر چیزیں ہیں ان کی وجہ سے جو افغان باشندے جو چاہے کسی لیگل ایکٹیویٹی میں بھی ملوث نہ ہو، جو چاہے بہت بہت زیادہ شریف بھی ہوں، وہ بھی اب ان کی وجہ سے ان تمام چیزوں میں ان کو یہ جو مسائل ہے ان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو یہ آج کی تفصیلات تھی، امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کرنے، شیئر کرنے، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے ٹائم کی رائے سے لازمی ادا کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔